बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस्लाह तिलावत के उन्वान से 7वीं क्लास के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुफ्तगू के आगाज़ में एक अहम मसले की तरफ तवज्जो दिलाना ज़रूरी है, और वो मसला ये है कि तकरीबन तमाम ही क्लासेस में हमने तलफ़्फ़ुज़ के हवाले से आपको तवज्जो दिलाई है कि हमारा तलफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, अदायगी अच्छी होनी चाहिए, लेकिन हमें इसके साथ साथ ये भी समझना ज़रूरी है कि तलफ़्फ़ुज़ और उस लफ्ज़ को अदा करने का कम से कम मयार क्या है। और ये इसलिए ज़रूरी है कि बहुत से लोगों को हम देखते हैं कि वो ज़ुबान और लब खामोश रख कर महज निगाहों से वो तिलावत करते हैं। यानी जैसे बाज़ बुज़ुर्गों को हमने देखा, बूढ़ों को देखा कि वो कुरान मजीद अपने सामने रख कर फिर वो खाली निगाहें चलाते रहते हैं और ज़ुबान और लब उनके बिल्कुल खामोश होते हैं। और नमाज में भी हत्ता कि बाज़ लोगों को ऐसा महसूस किया गया कि वो खामोश खड़े हो जाते हैं। एक तो चलें इमाम के पीछे आप हैं तो वो तिलावत का जितना दौरानिया है, जब तक इमाम तिलावत कर रहा है उसमें तो खामोशी वो एक अलग बात है, लेकिन इंसान जब अपनी नमाज़ पढ़ रहा है तो उसमें भी बाज़ लोग आके अल्लाहु अकबर फिर खामोश, यानी दिल ही दिल में अपने गुमान में जैसे तसव्वुर में पढ़ रहे हों। इसी तरह कुरान मजीद उठाकर भी खामोशी से निगाहें फेरते रहते हैं। याद रखिए कि ये ज़ाहिर है कि बिल्कुल भी जब तलफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे, अदायगी नहीं करेंगे, तो ये शरान तिलावत मोतबर नहीं है। और जब तिलावत ही मोतबर नहीं होगी तो फिर नमाज कैसे मोतबर होगी। तो इसलिए जब कहीं हम कुरान खानी में तिलावत करें, घर पर कुरान मजीद पढ़ें, मस्जिद में पढ़ें, नमाज़ों में पढ़ें, तो कम से कम जो मिक़दार है वो ये कि इतनी आवाज़ के जो हम ख़ुद सुन सकें। हाँ, ये अलग बात है कि हम किसी वजह से ना सुन पाएँ, जैसे पंखे का शोर है या कोई और वजह है, वो एक अलग बात है, लेकिन ख़ुद हमारी तरफ से तो आवाज़ इतनी अदा हो कि जो हमारे अपने समा तक आए, हमारे अपने कानों तक आए, तो वो तिलावत, वो ज़िक्र अस्कार में भी उलमा ने ये बात लिखी है। हज़रत इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने किसी मकाम पर ये बात लिखी है कि ज़िक्र अस्कार में भी मोतबर है ये बात कि हम कम से कम इतनी आवाज़ से दुरूद शरीफ, तस्बीह, ज़िक्र अस्कार, इसी तरह तिलावतें वो करें कि हम खुद अपने कानों तक सुन सकें। हाँ, ये ठीक है कि इतना ज़्यादा फिर बाज़ लोग जो बुलंद कर देते हैं कि बराबर वाला उससे परेशान हो रहा हो, तो ये रवैया भी दुरुस्त नहीं है। लेकिन जो बिल्कुल खामोशी है और लब बिल्कुल खामोश हैं और महज निगाहें चल रही हैं, ये रवैया ठीक नहीं है। अगर इस तरह घरों में कोई पढ़ रहा हो या हमारे सुनने वालों में किसी के साथ ऐसा मामला हो, ज़रूर इसकी इस्लाह करनी चाहिए। और नाज़रीन, आज की जो तिलावत हम शामिल कर रहे हैं वो सूरह बकरा की आयत नंबर 201 है। बहुत मशहूर आयत मुबारक है जिसमें अल्लाह ने हमें एक दुआ सिखाई है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। यकीनन आप नाज़रीन ने बारहा ये दुआ सुनी भी होगी, पढ़ी भी होगी और पढ़नी चाहिए। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात में से रही है दुआ। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सही बुखारी की हदीस है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ फरमाते थे, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। तो आज हम इसको, और जो पूरी आयत है यानी इसके पहले चंद अल्फाज हैं उसको शामिल करके पूरी आयत बयान कर रहे हैं, ताकि हम इस तरह जो नाज़रीन यानी नहीं जानते तो पूरी आयत भी कर लें और वो फिर नमाज में इसको तिलावत भी कर सकते हैं। और ये वही बात है जो पहले भी हमने ज़िक्र की एक मरतबा कि बाज़ आयतें कुरान में ऐसी हैं कि जो बहुत से लोग शायद एज दुआ उसे समझते हैं कि बस एक दुआ है, हम शायद नमाज में नहीं पढ़ सकते। ऐसा नहीं है। जब कुरान का वो हिस्सा है तो फिर उसको तिलावतन भी आप नमाज में बतौर क़िराअत के पढ़ सकते हैं। अभी जैसे जो आयत आज हम शामिल कर रहे हैं अल-बक़रा 201, इसको जब आप पूरा एक आयत पढ़ लेंगे तो ये एक रकत में आप शामिल कर सकते हैं। मसलन आपने सूरह फातिहा पढ़ी और इस एक आयत सूरह बकरा 201 जो आयत नंबर है इसको पढ़ लिया, फिर अगली आयत में फ़र्ज़ करें आपने कुल हुवल्लाह या कोई और सूरत पढ़ ली, तो इस तरह 2 रकत आप कंप्लीट कर सकते हैं। ये मुकम्मल एक आयत के तौर पर आज हम आपके सामने बयान कर रहे हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 201, आप से अगर मुमकिन हो आपके लिए तो इसको अपने सामने खोल लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिनहुम मन यक़ूलु, और यानी इसका मतलब ये है कि लोगों में कुछ ऐसे हैं कि जो ये दुआ करते हैं। असल में इससे पहले अल्लाह ने एक दुआ बयान की, यानी दुआ से मुराद है ख्वाहिशात, के बाद लोग सिर्फ दुनिया ही दुनिया मांगते हैं। फिर अल्लाह ने उनके मुकाबले में इन लोगों का जिक्र किया कि कुछ ऐसे भी हैं जो ये दुआ करते हैं कि दुनिया की भलाई भी मांगते हैं और आखिरत की भलाई भी मांगते हैं, और यही दुआ का बेहतर तरीक़ा है। मिनहुम जो आप हमारे नाज़रीन लफ्ज़ और मानी भी लिखते हैं उनके लिए ख़ास तौर पर कि मिनहुम
کہ کچھ لوگ ایسے ہیں، سم پیپل، ومنہم کچھ لوگ ایسے ہیں، من جو، من یقول جو کہتے ہیں یا جو یہ دعا کرتے ہیں، ربنا آتنا، اے ہمارے پروردگار، آتی نا، آتی الگ ہے، نا الگ ہے، آتی عطا فرما، نا ہمیں، گیو اس ہمیں عطا فرما، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً بھلائی، حسنہ کا مطلب نیکی بھی ہوتا ہے، بھلائی بھی ہوتا ہے، اور کوئی بھی اچھی چیز، یہ سب حسنہ میں۔ اس کی تفسیر میں بھی علماء کی مختلف اقوال ہیں کہ دنیا کی بھلائی سے کیا مراد ہے۔ بعض نے کہا کہ امن و امان مراد ہے، بعض نے کہا نیکی کی توفیق مراد ہے، بعض نے کہا نیک اولاد، نیک عورت یا زوجہ مراد ہے۔ اس طرح مختلف اس کے معانی بیان کیے گئے ہیں۔ اور وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھی ہمیں بھلائی عطا فرما، یعنی مغفرت ہے، اجر و ثواب ہے، یہ ساری چیزیں ہمیں عطا فرما۔ وقینا، واو مانے اور، قی بچا، نا ہمیں، یعنی دیکھیں کہ تین بظاہر حروف پر مشتمل ہے لیکن ایک مکمل لفظ اور پھر الگ الگ معنی ہے۔ واو کا معنی اور، قی جو صرف قاف ہے اور اس کے نیچے زیر ہے، اس کا معنی بچا، نا ہمیں، وقینا اور ہمیں بچا، عذاب النار، عذاب نار سے، عذاب دوزخ سے۔ یہ دعا سنت بھی ہے اور بطور تلاوت کے جب پڑھیں تو ایک تلاوت کہلائے گی، دعا کے طور پہ الگ سے پڑھیں، یعنی جیسے کبھی وطر میں دعائے قنوت اگر کسی کو یاد نہ ہو تو وہ دعائے قنوت کی جگہ ربنا آتنا پڑھ سکتا ہے۔ تو اس کے یعنی بہت سے اس طور پر ہمارے سامنے مسائل سامنے آتے ہیں۔ بہرحال اس کو ہم بطور تلاوت کے آپ کے سامنے پڑھ لیتے ہیں تاکہ جو ہمارے جو ناظرین درست نہیں پڑھ پاتے وہ بھی اس کو درست کر لیں۔ ومنہم، یہاں غنہ ہوگا، من پہ غنہ نہیں کریں گے کیونکہ ہم میں ہا ہے، ہا حروف حلقی میں سے، اس لیے غنہ نہیں ہوگا۔ ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا، یہ سب جہاں الف ہے اس کو کھینچا جائے گا، فی الدنیا حسنۃ، غنہ ہوگا، وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو اس آیت کو یاد کر لیجئے، یعنی تمام الفاظ کے ساتھ، اور اس کو پڑھا کیجئے نماز میں بھی، ویسے دعاؤں میں بھی اس کو ہمیں شامل رکھنا چاہیے۔ اور آخری بات یہ کہ ناظرین آج شب جمعۃ المبارک ہے، کل کی رات اللہ نے ہمیں نصیب فرمائی شب برات تھی، اور آج کا جب دن پورا ہوا تو مغرب سے شب جمعہ شروع ہو گئی، یعنی کتنی رحمتیں ہیں اللہ کی، یہ پھر ایک بڑی رات شروع ہو گئی ہمارے لیے، بہت عظیم رات ہے شب جمعۃ المبارک، جو ہر ہفتے اللہ ہمیں عطا فرماتا ہے۔ جمعہ کا دن بھی عظیم، رات بھی عظیم ہے، کوشش کیجیے زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں، اور شب جمعہ میں خاص طور پر ایک جو فضیلت ہے سورہ دخان کی، 25ویں پارے میں آپ دیکھیں گے سورۃ الدخان ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے شب جمعہ میں اس کو پڑھا، سورہ دخان کو، اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ کوشش کیجیے سورہ دخان پڑھیں، بچوں کو پڑھوائیے جو قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں تاکہ ان کی بھی ترغیب ہو، ان کی تربیت ہو، اور کل کے دن میں سورہ کہف پڑھیے، یا آج رات میں پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ تہجد کا اہتمام کیجیے، اور جو ہمارے ناظرین روزہ رکھیں گے ان کے لیے خاص طور پر کہ وہ روزے کی بھی یقیناً برکتیں اور فضیلت ہے۔ تو یہ بہت سے اعمال ہم کر سکتے ہیں، جمعے کی جو برکتیں ہیں اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور باقی جمعے کی نماز گھروں میں یا مسجد میں، اس حوالے سے ہم پچھلی کلاسوں میں بیان کر چکے ہیں۔ اگر پھر بھی ہمارے ناظرین میں سے کسی کو اس حوالے سے کوئی سوالات ہوں، گھروں میں یہ تو ہم بتا چکے کہ گھر میں گھر بند کر کے دائیں بائیں کوئی خبر نہ ہو، اور ویسے ہی کوئی اپنے فیملی ممبر کے ساتھ نماز جمعہ کوئی پڑھ رہا ہو تو اس طرح ٹھیک نہیں ہے۔ گھر میں اگر آپ ہیں تو پھر ظہر پڑھ لیجئے، مسجد میں جانا ممکن ہو تو مسجد میں پھر جمعہ ہی ہوگا، وہ چاہے وہ چند افراد ہی ہوں وہ جمعہ ہوگا۔ گھر میں لیکن اس طرح گھر بند اور دائیں بائیں کسی کو کوئی خبر نہیں، کوئی اعلان عام آپ نے کیا نہیں ہے، بخود ہی کھڑے ہو گئے اپنے گھر کے ممبران کے ساتھ اور جمعہ پڑھ رہے ہیں، تو یہ جمعہ نہیں، پھر وہ ظہر ہی پڑھیں۔ تو یہ ساری باتیں ہم پہلے کر چکے ہیں۔ مزید اگر کسی کو اس حوالے سے کوئی سوال ہو تو بے شک آپ ہم سے سوال کر لیجیے گا، سوال بھیج دیجیے گا۔ جنہوں نے ہمارے ناظرین نے گروپ جوائن کیا وہ گروپ میں اس حوالے سے سوال کر سکتے ہیں۔ ہم نے وہاں پہ گروپ میں ویڈیو بھی اپنی شیئر کر دی ہے جمعے ہی کے حوالے سے کہ گھروں میں جمعے کا کیا تصور ہے، اس کو اچھی طرح غور سے سن لیجئے۔ بہرحال یہ کچھ جمعے کا ذکر تھا۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان تمام چیزوں کی، تمام نعمتوں کی، لمحات کی برکت عطا فرمائے، اور جو اس وقت مشکل وقت ہے غریبوں پر، فاقہ کشوں پر، مزدوروں پر اور دیگر لوگوں پر، اللہ رب العالمین ان سب پر اور ہم سب پر، پوری امت پر اللہ رب العالمین رحم و کرم فرمائے، اس مشکل وقت سے ہمیں چھٹکارا عطا فرمائے، حرمین طیبین کی رونق اللہ رب العالمین پھر سے وہ بحال فرمائے، اور ہمارا یعنی آنا جانا آسان فرمائے۔